बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रने वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें आपके सामने रखनी है, लेकिन इससे पहले रात जो इचरा में वाक़या हुआ उसकी डिटेल मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। बेसिकली एक खातून और उसके मियाँ इचरा में एक रेस्टोरेंट के ऊपर खाना खा रहे थे, और उस खातून ने जो लिबास पहना हुआ था उस लिबास के ऊपर कुछ अरबी के अल्फाज नक्श थे। तो उसके बाद जब एक लड़के ने ये देखा कि इसने कुरानी, ये शुबा ये हुआ कि इसने कुरानी आयात अपने कपड़ों के ऊपर लिखी हुई है और कुरान की बेहुरमती हो रही है, उसने दूसरे को बताया, दूसरे ने तीसरे को बताया, तो इसी तरह हजूम हो गया। और ये शुबा फिर ये पैदा हुआ कि अब इस खातून को मार भी दिया जा सकता है। तो किसी अच्छे इंसान ने पुलिस को कॉल की, पुलिस वहां पे पहुंच गई और एएसपी जो शहर बानो नकवी साहबा है, उन्होंने इस हवाले से बड़ा जबरदस्त किस्म का रोल अदा किया, जो कि इंतजामिया को, पुलिस को, कानून नाफिज करने वाले इदारों को करना भी चाहिए था। अच्छा, इस हवाले से उलमाए किराम की क्या राय है, सियासतदानों की क्या राय है, किसने क्या राय दी है, वो मैं सारी चीजें आपके सामने रखता हूँ। लेकिन इससे पहले आपको यह भी बता दूं, बेसिकली जहां तक मैंने रिसर्च की है, इब्तदाई रिसर्च के मुताबिक शालिक रियाज नाम का सऊदी अरब का एक ब्रांड है, उसका 2022 का ये आर्टिकल है। क्योंकि सऊदी अरब में अरबी को उनकी अपनी जबान है, उसको समझा जाता है, तो उनके मुख्तलिफ आर्टिकल्स जो हैं, जिस तरह पाकिस्तान में उर्दू जबान में मुख्तलिफ लोगों ने अपने लिबास के ऊपर मुख्तलिफ चीजें लिखी होती हैं, उसमें सियासी भी हो सकती हैं, उसमें मुआशरती भी हो सकती हैं, मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ चीजें अपने लिबास के ऊपर लिखी होती हैं, कोई एतराज नहीं करता। तो इसी तरह सऊदी अरब में अरबी लफ्ज जो है, यह हालवा के नाम से इसको अभी जो है वो देखा गया है कि वो लिखा हुआ था, और उसका मतलब खूबसूरत, प्यारा, ये सारे उसके मतलब होते हैं। यानी ये आर्टिकल है 2022 का शालिक रियाज का। लेकिन याद रखिए, इस हवाले से अल्लामा हिशाम अली ज़हीर साहब ने बड़ा जबरदस्त किस्म का एक ट्वीट किया है, उनकी राय सामने आई है और उन्होंने अवाम को टैकल किया है बड़े जबरदस्त तरीके से। लेकिन साथ उन्होंने नसीहत भी की है कि जो लोग इस किस्म का लिबास पहनते हैं उनके लिए क्या नसीहत है। आपके सामने अल्लामा हिशाम अली ज़हीर साहब का वो ट्वीट रखता हूं, उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। वो लिखता है कि इचरा केस को जिस तरह एएसपी और एसओचओ ने डील किया है वो खिराज तहसीन के मुस्तहिक हैं, बिलाशुबा बिल्कुल मुस्तहिक हैं और शाबाश देने के लायक हैं। बिलाशुबा एक इंसान की जान बचाना पूरी इंसानियत की जान बचाना है। जैसे ही इंतजामिया और अमन कमेटी ने मुझसे रब्ता किया और मौकिफ लिया, मैंने उसी वक्त कहा अगर कुरानी आयात हैं तो काबिल गिरफ्त है, अगर वैसे अरबी लिखी है तो काबिल गिरफ्त नहीं है। लेकिन मुआशरे में चूंकि इतना शऊर नहीं, तो एहतियात लाजमी बरती जाए और मुस्तकबिल में ऐसा लिबास ना पहना जाए। अल्लामा साहब ने बड़ा जबरदस्त तरीके से टैकल किया है इस मामले को और हिदायत भी दी है, क्योंकि मुआशरे में इतना शऊर नहीं है, बेशऊरी है, लोग अरबी को ज्यादा नहीं जानते और इस किस्म का वाकया इससे आगे हो सकता था। अगर उस वक्त मौका के ऊपर पुलिस न पहुंचती तो हो सकता है इस खातून को जान से भी मार दिया जाता, क्योंकि लोग ये समझते हैं कि ये कुरान पाक की बेहुरमती हो रही है और उस वक्त लोगों के जज्बात मजरूह होते हैं। अच्छा, लोगों के जज्बात मजरूह होना भी ये एक फितरी अमल है, दरअसल बात है, मुसलमान है, उनके जज्बात मजरूह होने भी चाहिए। तो लिहाजा ये बिल्कुल ठीक उन्होंने कहा है कि गुजारिश ये है कि आप जिस माहौल में रहते हैं, कुरान भी यही कहता है, कुरानिक विजडम यही है कि मोमिन जिस असर में रहता है, जिस दौर में रहता है, उसके तौर तकाजे उसको फॉलो करने पड़ते हैं। तो आप जिस मुआशरे में रह रहे हैं, आपको पता है कि इसमें अरबी के हवाले से इतना पाकिस्तान में शऊर नहीं है, तो अगर आप इस किस्म की कोई हरकत करेंगे तो आपके ऊपर रिएक्शन आ सकता है। और दूसरी बात यह है कि इस मामले को कंडेम करना भी चाहिए, मजम्मत भी करनी चाहिए, इसको रुकवाना भी ठीक था और साथ उस खातून से माफी मंगवाना भी ठीक था। उसकी वजह यह है कि जब भी कोई मुआशरा किसी दूसरी साइड पर जाता है तो इस तरह जाता है। यानी शुरू में उन्होंने एक अरबी का लफ्ज लिखा, कल को एक अरबी की एक तहरीर लिखेंगे, उसके बाद फिर कुरान करीम की नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक तहरीर भी हो सकती थी। यानी कुछ और लोग, अगर इनके मकासद ना होते तो कोई और लोग इस हवाले से वो फायदा उठा सकते थे, मुल्क में इंतशार फैला सकते थे, ये पॉसिबल था। तो लिहाजा इस मामले को एट अ टाइम रोकना बिल्कुल इंतजाम ने अच्छा काम किया और उस खातून से माफी भी मंगवाई, ताकि जो मजहबी जनूनी लोग हैं उनके जज्बात मजरूह ना हों, जो कि बहुत अच्छा हुआ। अच्छा, अब इस हवाले से एक और चीज मैं आपके सामने रखूंगा जो कि मुझे काफी अजीब लगा। जवाद अहमद साहब हैं, एक सियासी पार्टी के चेयरमैन हैं और कह लीजिए उनकी काफी देर से सियासी पार्टी बनी हुई है, लेकिन अभी तक वो अपनी सीट नहीं जीत पाए। उन्होंने इस सारे मामले का जो इचरा में हुआ, जिसमें जनाब अहले हदीस के कुछ लोग थे, जिसमें
تحریک لبیک کے کچھ لوگ تھے، یعنی مسلمان تھے، ظاہر سی بات ہے جو مذہبی لوگ تھے، انہوں نے اس حوالے سے اس سارے معاملے کو ٹیکل کیا. لیکن جواد احمد صاحب نے اس سارے معاملے کی ذمہ داری عمران خان کے اوپر ڈال دی ہے. وہ کیسے؟ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جواد احمد صاحب نے لکھا ہے کہ اس مذہبی جنونیت کا سب سے بڑا مجرم عمران خان ہے. ٹھیک ہے بھائی، جس کے اپنے لبرل بچے لندن میں ہیں. ضیاء الحق کے بعد یہ وہ دوسرا آدمی ہے جس نے اس ملک میں سوشل میڈیا اور میڈیا کے ذریعے عام عوام میں مذہبیت کی آگ بھڑکائی ہے اور انہیں روٹی، تعلیم، علاج اور روزگار کے حقوق مانگنے کی بجائے الزام تراشی کرنے پر اکسایا ہے. جو لنگر خانے تھے یہ جواد احمد صاحب بنا کر گئے تھے. جو ہیلتھ کارڈ کا ایک بہت بڑا پروجیکٹ تھا جس میں ہر امیر غریب جس سے فائدہ اٹھا رہا تھا، یہ بھی جواد احمد صاحب کا پروجیکٹ ہے. یہ میں انورٹڈ کاماز کے اندر بات کر رہا ہوں. پر اس قسم کے جو لوگ ہیں کم از کم ان کو شرم آنی چاہیے. آپ اب دیکھیں، اب الزام کسی عام شخص کے اوپر لگاتے ہیں کہ اس نے یہ کر دیا. جب آپ کے جو لیڈر بننے کی کوشش کر رہے ہیں ان کا لیول آپ دیکھیں، وہ اس بندے کے اوپر الزام لگا رہے ہیں جو اس وقت جیل میں ہے، اور اس کے اوپر اس قسم کا الزام مذہب کا کہ اس کا یہ سارا کیا دھرا ہے. تو اس پر صرف انا للہ و انا الیہ راجعون ہی کہا جا سکتا ہے. اب ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں پاکستان کے سیاسی معاملات میں. اچھا، آج کا دن پاکستان کے سیاسی معاملات میں بہت اہم ہے. ایک تو بہت سے کیسز لگے ہوئے ہیں. عمران خان کی کیسز، جس میں توشہ خانہ کیس ہے، سائفر کیس ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں 2 رکنی بینچ اس کے اوپر سماعت کرے گا. میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب. عامر فاروق صاحب کے فیصلے آپ کے سامنے موجود ہیں پہلے سے. وہ ہمیشہ سے کوئی بھی فیصلہ درخواست ضمانت کا ہو یا کسی بھی چیز کا ہو، عمران خان صاحب کا ان کے پاس آئے تو وہ فیصلہ کر لیتے ہیں، لیکن محفوظ کر کے رکھ لیتے ہیں. تو خدشہ یہ ہے کہ محفوظ کر کے رکھ ہی نہ لیں. دوسری بات یہ ہے کہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب وہ پہلے سے اس سیفر والے کیس کا ٹرائل معطل کر چکے ہیں، ختم کر چکے ہیں. جب ایک مرتبہ پھر سائفر والا کیس ان کے پاس جائے گا تو پھر کیا سین ہوگا یہ بھی دیکھنے والا ہوگا. تو اس کے ساتھ آج عمران ریاض صاحب کے حوالے سے بھی درخواست ضمانت ان کی لگی ہوئی ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ ان کی آج ضمانت بھی ہو جائے گی. اچھا، اس کے علاوہ رات جوید لطیف صاحب ایک پروگرام میں تھے. سمر عباس صاحب کا پروگرام ہے، ہم نیوز پہ وہ پروگرام کرتے ہیں. اس میں وہ کہتے ہیں، جس طرح ایک فقرہ استعمال ہوتا ہے کہ گھر کے بھیدی نے لنکا ڈھا دی، بالکل ایسا ہی ہے. جو موقف پاکستان تحریک انصاف کا تھا وہ جوید لطیف صاحب رات پروگرام میں بالکل انہوں نے منوان پاکستان تحریک انصاف کا موقف قبول کر لیا. جو حامد میر صاحب نے کہا تھا کہ مسلم لیگ نون کو 8 فروری کی بجائے 9 فروری کو سب سے زیادہ ووٹ پڑے ہیں، تو اس چیز کی بھی رات جوید لطیف صاحب نے تائید کیا ہے کہ مسلم لیگ نون کو 8 کی بجائے 9 فروری کو سب سے زیادہ ووٹ پڑے ہیں. اور ساتھ یہ بھی مانا ہے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے، کیونکہ ہم پچھلے کئی مہینوں سے یہ سن رہے تھے. سوشل میڈیا کے اوپر تشہیری مہمیں چل رہی تھی، اخبارات کے اوپر وہ فرنٹ پیج کے اوپر وزیر اعظم جناب علی نواز شریف صاحب کے اشتہارات موجود تھے، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ نواز شریف صاحب، سہیل وڑیچ جیسے لوگ یہ کہتے تھے کہ نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنانے کے لیے پاکستان میں لایا گیا ہے. اس کے بعد ظاہر سی بات پھر ہاتھ تو ہوا ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ، کیونکہ جب ادھر سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نکلے، انہوں نے ووٹ ڈالا اور اتنا بڑا مارجن تھا، تو ٹرن آؤٹ زیادہ تھا، تو اس حد تک کہہ لیجئے کہ وہ نواز شریف صاحب اپنی سیٹ جو ہے وہ ہار چکے ہیں. اس کو وزیر اعظم اگر بنا بھی دیا جائے اور کل کو اگر ان کی اپنی سیٹ ہاری ہوئی کہہ لیجئے کہ وہ عدالت سے واپس ہو جائے، تو پھر ہم پاکستان پوری دنیا کو کیا منہ دکھائیں گے کہ ایسا وزیر اعظم ہم نے بٹھایا ہوا تھا جو اپنی سیٹ بھی ہارا ہوا ہے، جبکہ ہاری ہوئی مریم نواز صاحبہ بھی ہیں، لیکن وہ ڈٹھائی کی اگلی معراج ہے جس کے اوپر وہ موصوفہ فائز ہیں. اچھا، آج جناب سی ایم پنجاب کا بھی گورنر ہاؤس میں اس کا باقاعدہ آج انہوں نے حلف اٹھانا ہے، جس کے جو دعوت نامے ہیں مختلف لوگوں کو دیے گئے ہیں. اب وہ کہہ لیجئے کہ 37 38 یا 40 سیٹوں والی جو جماعت ہے وہ آج اکثریت یعنی 220-25 کے راؤنڈ اباؤٹ اس کو ووٹ ملیں گے. آج وہ موصوفہ جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ بنے گی، اور اس کے بعد پھر باقاعدہ انتقام کی سیاست کا آغاز ہوگا. حالانکہ انتقام کی سیاست کا آغاز پہلے سے ہو چکا ہے،